या रसूल अल्लाह। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं आपका अपना हसीब रौनक सकलेनी। हमारे ऑनलाइन नात क्लासेस में आपका एक बार फिर से इस्तकबाल है। हमारे पीरू मुर्शिद हजरत शाह मोहम्मद सकलेन मियां हुजूर मद्दज़िल्लहुल नूरानी जब 1993 में हज बैतुल्लाह से मुशर्रफ होकर वापस तशरीफ लाए तो उस्ताद शोरा जनाब मुंतखब अहमद नूर साहब ने चंद सवालिया अशार से पीरू मुर्शिद का इस्तकबाल किया, जिन अशार को बुलबुले हिंदुस्तानी जनाब फरीदी साहब ने अपने मुनफरिद तरन्नुम से पेश किया था। उस वक्त मोबाइल वीडियो रिकॉर्डिंग की सहूलत मैसर नहीं थी। अब जबकि 2018 में हमारे पीरो मुर्शिद उमरा करके वापस तशरीफ लाए तो वहाँ के दिलकश मनाजिर रूह परवर मकामात पीर भाइयों ने अपने मोबाइल में कैद कर लिए, जिन्हें मैं आपकी खिदमत में उसी कलाम के साथ पेश कर रहा हूँ। और ये कलाम सुनकर पीरू मुर्शिद ने जवाबन जो मंजूम फरमाया वो कलाम भी मैं आपकी खिदमत में अगली वीडियो में पेश करूंगा। खुदा हाफिज। तुमने जब तय की हरम की रह गुजर कैसा लगा, तुमने जब तय की हरम रह गुजर कैसा लगा, जायरी ने शहर बतहा ये सफर कैसा लगा, तुमने जब तय की हरम की रह गुजर कैसा लगा, जायरी ने शहर बतहा ये सफर कैसा लगा, कुछ बताओ तो हमें भी अपने उन सजदों का, कुछ बताओ तो हमें भी अपने उन सजदों का, उनकी चौखट पर रखा जब तुमने सर कैसा लगा, उनकी चौखट पर रखा जब तुमने सर कैसा लगा, तुमने जब तय की हरम की रह गुजर कैसा लगा, जायरी ने शहर बतहा ये सफर कैसा लगा, मुद्दतों की प्यास का उस वक्त क्या आलम हुआ, मुद्दतों की प्यास का उस वक्त क्या आलम हुआ, आबे जमजम से किए जब होंठ तर कैसा लगा, आबे जमजम से किए जब होंठ तर कैसा लगा, तुमने जब तय की हरम की रह गुजर कैसा लगा, जायरी ने शहर बतहा ये सफर कैसा लगा, देख कर ख्वाबों में जिसको पहले बहलाते थे दिल, देख कर ख्वाबों में जिसको पहले बहलाते थे दिल, अब हकीकत में वो
منظر دیکھ کر کیسا لگا، اب حقیقت میں وہ منظر دیکھ کر کیسا لگا، تم نے جب طے کی حرم کی رہ گزر کیسا لگا، ظاہری نے شہر بطحا یہ سفر کیسا لگا، حاجیوں میدان محشر یاد کیا آیا تمہیں، حاجیوں میدان محشر یاد کیا آیا تمہیں، تم نے رکھا پاؤں جب عرفات پر کیسا لگا، تم نے رکھا پاؤں جب عرفات پر کیسا لگا، تم نے جب طے کی حرم کی رہ گزر کیسا لگا، ظاہری نے شہر بطحا یہ سفر کیسا لگا، کیا ہوئی اس وقت دل کی کیفیت بتلائیے، کیا ہوئی اس وقت دل کی کیفیت بتلائیے، جالیوں پر جب پڑی پہلی نظر کیسا لگا، جالیوں پر جب پڑی پہلی نظر کیسا لگا، تم نے جب طے کی حرم کی رہ گزر کیسا لگا، ظاہری نے شہر بطحا یہ سفر کیسا لگا، کس طرح بہلایا ہوگا تب دل بیزار کو، کس طرح بہلایا ہوگا تب دل بیزار کو، تم نے چھوڑا جب شہِ بطحا کا در کیسا لگا، تم نے چھوڑا جب شہِ بطحا کا در کیسا لگا، تم نے جب طے کی حرم کی رہ گزر کیسا لگا، ظاہری نے شہر بطحا یہ سفر کیسا لگا، نور جن کو چومتے ہیں عاشقان مصطفیٰ، نور جن کو چومتے ہیں عاشقان مصطفیٰ، دیکھ کر طیبہ کے وہ دیوار و در کیسا لگا، دیکھ کر طیبہ کے وہ دیوار و در کیسا لگا، تم نے جب طے کی حرم کی رہ گزر کیسا لگا، ظاہری نے
شہر بتہا یہ سفر کیسا لگا، یہ سفر کیسا لگا، یہ سفر کیسا لگا، یہ سفر کیسا لگا۔